पुढे देवाच्या जरा जा राजा चला 800 हाँ दादा Tarashi Malgari, ne sai Tarashi. Manga yau kasani to. So kasani. हाँ मेरे साहब सही है सही रहा बिल्कुल तब के वैसे يا غالي ساجر وعدنا صحيح كيف بختار وعدني بخير خيرات وشو صحيح نور تصل خير शुक्र Tiba. झंडा रेखा होया वाला हाँ झंडा है पीटीआई डीजल ये कौन लगा ये कौन कर रहा है उसका गाना ये भाईजान मुंह करे मामू
خولې ته واچو مال زه راځه راځه ته لاړ شئ कल